बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 14 चैनल की तरफ से मैं हूँ चमन अली ख़ान। ज़रूरी है इस दौर में कि मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के मानने वालों के घर किताबों से मुज़य्यन हों। इस दौर में जिन लोगों को भी मकतब अहले बैत का एहसास है वो न सिर्फ खुद किताब दोस्त हैं बल्कि इस बात के लिए कोशिश कर रहे हैं कि दूसरे लोग भी अलूम मोहम्मद वाले मोहम्मद की जानिब मुतवज्जे हों और बिलखसूस मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के मानने वाले तमाम तर हालात का मुकाबला करने के लिए किताबों से आगाही हासिल करें, क्योंकि अलूम आले मोहम्मद का बेहतरीन सोर्स और मसदर बहरकैफ किताबें ही हैं। इसी सिलसिले के साथ मैं आपकी मुलाकात एक और ऐसी शख्सियत से करवाने जा रहा हूँ कि जो ना सिर्फ खुद किताब दोस्त हैं बल्कि अपने तौर पर इस कोशिश में भी मसरूफ़ हैं कि और लोगों को भी किताब दोस्ती की जानिब राग़िब करें। किबला मौलाना हनीफ शाहिद साहब गढ़ मोड़ निवाज़िश नगर के रिहायशी हैं। किताब दोस्ती के हवाले से और उनकी दीनी खिदमात के हवाले से उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। किबला आप चूँकि एक आलिम दीन भी हैं, इल्म से आपका तवील मुद्दत का वास्ता है, आप बहैसियत आलिम दीन भी बहैसियत मुबल्लिग मकतब अहले बैत भी किताबों के हवाले से, किताबों की ज़रूरत के हवाले से आप क्या समझते हैं कि आज के दौर के मुहिब अहले बैत को, एक मोमिन को, एक मुसलमान को किताबों से किस हद तक लगाव होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब के ज़रिए ही ये मुश्किलात हल हो सकती हैं, ये हमारी बेशक और बुनियादी ज़रूरत है। और जब तक हम किताब नहीं पढ़ेंगे और इल्म का हासिल करने का वाहिद ज़रिया एक हिसाब है, जिस तरह के पैगंबर ने भी फरमाया आलिम बनो या तालिब इल्म बनो या उलमा की सोबत में रहो, तीसरा कोई और राह नहीं है वरना हिलाक हो जाओगे। आज ज़रूरत है हमें किताबों की, हर घर में फ़िक़्ह की किताब, हर मर्जे का रिसाला अमलिया हर घर में होना चाहिए। सहीफ़ा सजादिया की ज़रूरत है, सहीफ़ा कामिला की ज़रूरत है, नाजुल बलागा की ज़रूरत है, दुआओं की किताबें मौजूद होनी चाहिए। मासूम का फरमान पढ़ें। जब तक हम नहीं पढ़ेंगे गुनाह ने कबीरा क्या है, उनकी सज़ा क्या है, हम गुनाह से नहीं बच सकते। जब तक हम गुनाहों से नहीं बचेंगे तक़वा नहीं आएगा, और तक़वा के बग़ैर नजात जो है वो मुमकिन ही नहीं है। हर घर में कुरान पाक बा तर्जुमा और उसकी तफासिर की किताबें घर में होनी चाहिए, और हर रोज़ सुबह उठ के एक आयत दो आयत का तर्जुमा करें, तफसीर पढ़ें और साथ साथ मर्जे का रिसाला अमलिया भी साथ रखें, ताकि हम अपने वाजिबात मुहर्रमात मुबाह जब तक फ़िक़्ह मोमिन के घर में नहीं पहुँचती वो उस घर में वो पाकीज़गी नहीं आएगी, तहारत का पता नहीं चलेगा। लिहाजा रिसाला अमलिया ज़रूरी है, कुरान पाक और अक़ायद की किताबों का होना भी ज़रूरी है। हमने अक़ायद को अपनी मर्ज़ी से लिया है, मर्ज़ी से नहीं बल्कि जो अक़ायद सही हमें कुरान ने बताए हम उनको हासिल करें और उन पर अमल करें। आपने कुरान पाक की तफासिर का जिक्र किया, फ़िक़्ह की किताबों का जिक्र किया, आपने अक़ायद की किताबों का जिक्र किया। आप मुझे बताना पसंद फरमाएंगे कि कौन सी तफसीर आप समझते हैं कि उर्दू ज़ुबान में आसान है, सलीस है, जिसे पढ़ने वाला आसानी से समझ सकता है, आसानी से पढ़ सकता है? इस हवाले से हमें एक आफाकी तफसीर की ज़रूरत है जिससे किसी को ठेस भी न पहुँचे, और हर मसलक और मज़हब कुरान से हिदायत हासिल करना चाहे तो उसके लिए मेरी समझ में जो है वो तफसीर नमूना है, और तफसीर नमूना की आप तिलावत करें और उसका तर्जुमा से फ़ायदा हासिल करें। और उसको एक आफाकी तफसीर है, उसमें किसी मज़हब को कोई निशाना तनकीद नहीं बनाया गया, जो भी पढ़ेगा उसके लिए हिदायत है और बहुत मुफीद है, और उर्दू तर्जुमा इसका मार्केट में मौजूद है। यंग कम्युनिटी है उनके लिए अक़ायद की कौन सी किताब आप तजवीज़ फरमाएंगे? अक़ायद की किताबें तो वैसे बहुत सारी हैं, कुछ ज़बान के प्रॉब्लम हैं, कुछ मसाइल हैं। अगर आसान तरीन अक़ायद इमामिया उसका तर्जुमा हो चुका है, अगर वो पढ़ लें तो काफ़ी है। एक ज़रूरत की हद तक इंसान को कुरान से सही अक़ीदा
مل جاتا ہے، اور اس سے اگر بڑھ کے دلائل کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو اس پر مبنی کچھ وضاحت کے ساتھ الہیات موجود ہے، اور اس کی طرف اگر رجوع کریں تو آپ کی صحیح رہنمائی ہوگی اور آپ کو قرآن سے صحیح عقیدہ مل جائے گا۔ آپ کے پاس اس وقت ٹوٹل کتنی کتابیں موجود ہیں؟ تقریباً میرے پاس 300 کتابیں موجود ہیں، جس میں زیادہ تر وہ تفسیر و حدیث کی اور فقہ کی اور عقائد پر، اور زیادہ درسی کتابیں موجود ہیں۔ بہرحال عوام کو چاہیے کہ اپنی ضرورت کے حوالے سے بکس کو مہیا کریں اور ہر گھر میں اپنے پاس کتابیں رکھیں۔ آپ نے فقہ کا ذکر کیا کہ ہر مومن کے گھر میں فقہ کی کتاب ہونی چاہیے۔ ظاہر ہے جب فقہ کی کتابوں کی بات آتی ہے تو سب سے پہلے جو عنوان ذہن میں آتا ہے جس کتاب کا وہ توضیح المسائل ہے۔ تو آپ کون سے ایسے مراجع ہیں جن کی توضیح المسائل آپ ریکمینڈ کریں گے اور جن کی تقلید آپ ریکمینڈ کریں گے؟ اس حوالے سے چونکہ آل خبرہ کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں، انہوں نے 4-5 مراجع ہیں جن کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا۔ عراق میں آیت اللہ سید علی حسینی مد ذل العالی موجود ہیں، اور قبلہ آیت اللہ العظمیٰ حافظ بشیر سے نجفی موجود ہیں۔ ایران میں آیت اللہ العظمیٰ راہبر معظم جیسی علی خامنئی جیسی حظیم شخصیت موجود ہیں، اور ان کی طرف اگر آپ رجوع کریں اور ان کے رسالہ عملیہ توضیح المسائل رکھیں اور ان پر عمل کریں تو بے شک ذریعہ نجات ہے۔ کوئی بندہ تقلید سے خالی نہیں ہے۔ دنیاوی امور میں اگر ہم تقلید کر سکتے ہیں تو امام زمانہ کی غیبت کبریٰ میں اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ ہم علماء اور فقہا جامع شرائط فقہا کی طرف رجوع کریں، اپنے زندگی کے مسائل ضروریہ حاصل کر کے اس پر عمل کریں۔ آپ بحیثیت عالم دین ظاہر ہے تمام سبجیکٹس چاہے وہ فقہ ہو، اخلاق ہو، عقائد ہو، تاریخ ہو، سیرت ہو، مقتل ہو، آپ ظاہر ہے ہر سبجیکٹ میں دلچسپی رکھتے ہوں گے، لیکن خاص طور پر آپ کا رجحان کس سبجیکٹ میں ہے؟ میں وقت کی ضرورت کے لحاظ سے ہی بتاؤں گا۔ وقت کی ضرورت اس وقت جو ہے عقائد اور فقہ میں ہے، اور ایک انسان کی تعمیر جو ہے وہ 3 چیزوں میں ہے، اور 3 چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں: ایک عقائد، ایک احکام اور ایک اخلاق۔ اخلاق کی کتابیں نہ پڑھیں تو تباہی ہے، عقائد کی کتابیں نہ پڑھیں تو تب نجات نہیں ہے، اور فقہ کی کتابیں نہ پڑھیں تو ہمیں نہیں پتہ چل سکتا واجب کیا ہے، حرام کیا ہے، مکروہ کیا ہے، مباح کیا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں تو سیستانی صاحب کی کتاب ایضاح المسائل، اس میں سوال و جواب اور زندگی کے سارے ضروریات اور مسائل موجود ہیں، اور اخلاق کی کتاب اخلاق اہل بیت بہترین کتاب ہے، وہاں سے انسان کی تعمیر ہوگی، اور عقیدہ کی ایک کتاب معرفت عقیدہ ہے، اگر اس کو لے لیں تو کم از کم عوام کی حد تک اور سٹوڈنٹس کی حد تک اور جو محصل اور پیاسے ہیں کافی حد تک ان 3 کتابوں سے ان کی ضرورت عقائد کے حوالے سے، احکام کے حوالے سے، اخلاق کے حوالے سے پوری ہو جائے گی۔ پاکستان میں بہت سے بزرگان دینی خدمات انجام دینے میں مصروف ہیں، سارے لائق احترام ہیں، لیکن بحیثیت مترجم، مؤلف، مصنف، رائٹر کے آپ کون سے عالم دین سے زیادہ متاثر ہیں؟ ماشاءاللہ سارے قابل قدر ہیں، کسی کی نفی تو نہیں کر سکتے، ہر کو اپنی شرائط میں رہ کے عمل کر رہا ہے۔ ایک تو وہ دنیا سے رخصت ہو گئے شیخ محسن نجفی صاحب قبلہ ہمارے، وہ موجود تھے، اور اس وقت سے پہلے بھی قبلہ و کعبہ شیخ محمد حسین نجفی صاحب قبلہ تھے، انہوں نے بھی کافی مذہب کی تبلیغ کی ہے، وہ بھی رخصت ہو گئے۔ بزرگان علماء دین میں سے اس وقت حافظ آیت اللہ سید قبلہ ریاض نجفی صاحب موجود ہیں، جو بزرگ عالم دین بھی ہیں، اور صحیح حوالے سے جو ہے وہ کتابوں پر بھی کام کر رہے ہیں، اور فقہ پر بھی کام کر رہے ہیں، اخلاق پر بھی کام کر رہے ہیں۔ آپ بذات خود اس وقت کس جگہ پر خطابت کے فرائض انجام دے رہے ہیں؟ تحصیل چوارہ ضلع لیا اور بمقام برلی اڈا، وہاں پہ جامع مسجد نور آل محمد موجود ہے، وہاں پہ جمعہ بھی پڑھاتا ہوں، باقی 100 کے قریب وہاں پر بچے ہیں، سٹوڈنٹ ہیں، ان پہ کام کر رہا ہوں تاکہ ان کا اخلاق درست ہو جائے، فقہ کے مسائل پہنچ جائیں، عقائد ان کے درست ہو جائیں۔ وہاں پہ ضرورت بھی ہے، صحرا ہے اور جنگل ہے، وہاں پہ پہنچنے والا کوئی نہیں، اور ان کو کوئی عالم دین تک رسائی بھی نہیں ہوتی، تو میں نے فریضہ یہ سمجھا کہ وہاں پہ جا کے خدمت کی جائے تاکہ امام زمانہ راضی ہو جائیں۔ ظاہر ہے آپ ایک صحرا میں جاتے ہیں، روز آتے جاتے ہیں؟ روزانہ تقریباً
20 किलोमीटर एक तरफ का रास्ता है, 35-40 किलोमीटर डेली। इमाम ज़माना के जो ज़हूर के लिए जो कोशिश है, हम उसके लिए मेहनत करें, काम करें, ताकि हमारा भी इसमें हिस्सा शामिल हो जाए। खुदावंद मुताल आपकी तौफीकात में मज़ीद इजाफ़ा फरमाया और आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त दिया। सामीन और नाज़रीन मोहतरम, आपने एक और ऐसी शख्सियत से मुलाकात की जो यकीनन हमारे मकतब के बहुत बड़े मुबल्लिग हैं और बिलखसूस किताब दोस्ती के हवाले से, अलूम अहल बैत की तशहीर और तबलीग के हवाले से इस दौर में भी भरपूर काम कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ हमारा ये सिलसिला आपको पसंद आया होगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।